मकसूद मंजिल में सुबह सुबह ही हल्लड़ मची हुई थी। घर में 3 लड़कों की शादी थी। फरहत और तलत अपने अपने बच्चों के साथ कल से आई हुई थी और सब लोग लिविंग रूम में बैठे तैयारियां कर रहे थे। रुबैदा और अंसर के दिन रखे जा रहे थे और सिर्फ शादीशुदा लोग ही जा रहे थे। मेहरू उस बात पे दबी बैठी थी। अल्लाह करे वो दिन रखने से इनकार करते। हाय तेरे मुंह में खाक, दादी ने कहा। क्या मुसीबत है दादू यार, एक तो आप अपने सगे भाई की शादी इस घर में रख दी और दूसरे वालों के यहाँ लेकर भी नहीं जाना चाहते। वो मुंह बनाकर बोली, सगा सुतेला क्या होता है मासी मुसीबतें, क्या हम तुम्हारे भाई नहीं? अंसर ने उसके सर पर चिप रसीद करते हुए कहा। हाँ तो अगर सगे भाई होते तो मुझे साथ लेकर जाते। वो मुंह बसोर कर बोली, अरे छोड़ो ना इन सबको, दिन रखने जाने दो, हम लोग बाहर चलते हैं, एंजॉय करते हैं। अमाद ने कहा तो उसकी आंखें चमक उठी। सच भैया, चलो फिर चलते हैं। मैं मदीहा आपी को कहती हूँ तैयार हो जाओ। वो चहक कर बोली, कोई ज़रूरत नहीं है मदीहा को साथ लेके जाने की, हमारे यहाँ लड़कियाँ कभी मंगेतरों से बाहर नहीं मिलती। अरे मैं तो शादी के बाद भी कई दिन तुम्हारे दादा की शक्ल तक नहीं देखी थी, दादो ने कहा। रियली दादो, ऐसा भी होता था क्या? मलिहा ने हैरानगी से पूछा। और क्या, ये तो अब के दौर में ये सारी रसूमात शुरू हुई हैं। हमारे दौर में दो चोला हुआ करता था ना, वो जाया करता था दिन रखने, और यहाँ तक कि लड़की और लड़का एक दूसरे को देखे बगैर ही हाँ बोल दिया करते थे। ना जहेज़ का लेन देन, बस माँ बाप एक चारपाई, एक बिस्तर, जाए नमाज, लोटा देकर रुखसत कर देते थे। दादो बोली, हाँ दादो, आपके बाबा ने आपको डबल बेड नहीं दिया था? मेहरू ने हैरानी से पूछा। तब कहाँ बेड हुआ करते थे बेटा, ये चारपाई हुआ करती थी जिनको हम खुद ही हाथों से बनाते थे। मैंने तो अपनी चारपाई भी खुद बनाई थी और बिस्तर भी, दादो ने फ़ख्र से कहा। फिर दादाजी और आप एक ही चारपाई पे सोते थे क्या? मेहरू ने आंखें फुलाकर पूछा। तो दादो और उसकी वालदा आसिया ने मुंह पर दुपट्टा रख लिया। हाय बेहया, तोबा तोबा, कैसी बेशरम है। दादो ने उसे 2 हत्थड़ मारते हुए कहा। लो, मैंने क्या बात कर दी, मैंने तो सिर्फ यही पूछा है ना कि एक चारपाई पे सोते थे क्या? चारपाई तो छोटी सी होती है ना, अब हमारा पलंग सिंगल भी नहीं है, डबल भी नहीं है। लेकिन देखो ना, मलिहा इतना मुझे तंग करती है, रात को मेरी सारी जगह ले लेती है, तो इसीलिए बस पूछा। वो सटपटा कर बोली, तोबा तोबा, कैसी बेहया बच्ची है, ये मोए मोबाइल ने बेरा गर्क किया इसका। दादो ने दुहाई दी तो अपनी अजीज जान मोबाइल को सीने से लगा गई। बस आप आकर मेरे मासूम मोबाइल के पीछे पड़ जाया करो। वो मुंह बसोर कर बोली, जा दफ़ा हो जाए यहाँ से। आसिया ने दांत पीस कर कहा तो वो मुंह बसोरती हुई बड़बड़ाती हुई ऊपर की जाने पड़ गई कि किसी आहनी वजूद से ज़ोर से टकराई। उफ अंधे, वो बोलती बोलती एकदम थमी, क्योंकि सामने हिटलर अरहम खड़ा उसे माथे पर बल डाले देख रहा था। क्या हर वक्त बंदरियों की तरह उछलती कूदती रहती हो, इंसानों की तरह नहीं चल सकती? उसर लहजे में बोला तो थूक निकलती जवाब देना चाहती थी, मगर उसके सामने हमेशा की तरह उसकी गहकी बंद हो चुकी थी। वो सर चटक कर उसकी साइड से होकर नीचे जाने लगा। सड़ू, वो बड़बड़ाती आगे बढ़ी, मगर अरहम के हसास कानों तक आवाज़ पहुंच चुकी थी। दूर तक उसकी निगाहों ने उसका ताकुब किया, फिर वो सर चटक कर नीचे चला गया। अगले दिन उसकी मसरूफियत में गुजर चुके थे। आज घर में मायूं का फंक्शन था और 5 दिन बाद मेहंदी थी। चूँकि निकाह एक दिन पहले मस्जिद में हो चुका था, तो इसीलिए आज फंक्शन इकट्ठा ही रखा गया था। पूरा घर मेहमानों से भरा था। उन सब के मामू खालाएं दूर दूर से आए थे, तो मकसूद मंजिल के सारे कमरे मेहमानों से भरे हुए थे, सिवाय अरहम के। उनका कमरा किसी को देने की कोई जुर्रत ही नहीं कर सकता था। उसका और मलिहा का कमरा उनकी मामू की फैमिली के पास था। वो सब के सब लिविंग रूम में ही मौजूद थे, जो कि तलत फरहत के बच्चों ने ही सर पे उठा रखा था। वो दोनों बच्चों के साथ खपती हुई सारा काम कर रही थी। मदीहा तो मलिहा के साथ पार्लर चली गई थी। यार क्या मुसीबत है, इतने सारे मेहमान जमा करने की क्या ज़रूरत थी? और आज के दौर में कौन ऐसा करता है? मेहमान सिर्फ होटल्स में आते हैं और वहीं से वापस चले जाते हैं। एक तो हमारे सारे कमरे पर कब्जा कर लिया, ऊपर से रहना भी 15 दिन। मेहरू नब्बे तले अंदाज में बोली। चुप हो रहा है, तेरा दिमाग ख़राब है, अगर किसी ने सुन लिया ना तो सब के सब तेरे पीछे पड़ जाएंगे। तलत ने उसे डांटते होगा। लो, मैं कौन सा गलत बात कर रही हूँ? अब बताइए, मैं कहाँ तैयार हूँ? आप सब लोग भी ऐसे खड़ी हुई हैं ड्रेसिंग रूम के सामने। वो चिल्ला कर बोली, अपनी नाक से फिसलती ऐनक को बार बार ठीक कर रही थी। फिर वो कपड़े उठाए बाहर आ गई। मम्मा यार, मैं कहाँ तैयार हूँ? उड़ान सी होकर बोली। हाय हाय बच्ची, तूने तैयार होकर क्या करना है? जा जाकर वॉशरूम में कपड़े बदल, मुंह पर क्रीम लगा, लिपस्टिक लगा, दादो ने कहा।
लो, ये क्या बात हुई? मैं तैयार भी नहीं हो सकती अब? माना कि मैं बहुत हसीन हूँ, मुझे मेकअप की ज़रूरत नहीं, लेकिन फिर भी बंदे को मज़ीद अच्छा लगना पड़ता है ना, ताकि कोई हसीन जमील आंटी जी को अपने हैंडसम चार्मिंग गुड लुकिंग लड़के के लिए पसंद आ सकूँ। वो आंखें घुमाते हुए बोली। हाय रब्बा, इतनी बेशर्म है ये लड़की, मैं क्या करूँ उसका? किंची की तरह ज़ुबान चलती है इसकी। अरे ओ आसिया, बाहर जो नाई खाना पका रहे हैं इन्हें कहना कि अगर कटाई का काम करना हो तो इसकी ज़ुबान से करवा लें। दादू ने कानों को हाथ लगाते हुए कहा। क्या यार दादू, आप हर वक्त मेरे पीछे ही पड़े रहते हो। अब क्या आप लोगों ने मेरी शादी नहीं करवानी क्या? या फिर सारी उम्र यहीं पर मुझे इस जंजालपुरी में रहना पड़ेगा? वो तंग कर बोली। हाय रब्बा, फिटे मुँह तेरा मेहर निसा। अरे मेरे बड़े बड़े खानदान को नज़र लगानी है क्या? दादू ने चीख कर कहा। यार कितनी बार आपको कहा है मेरा पूरा नाम मत लिया करो। और आंटी वाली फीलिंग आने लगती है मेरे अंदर। मैं 20 साल की हूँ और 40 साल की औरत वाला नाम रख दिया। वो चिढ़ कर बोलती सोफे पर बैठी। अब बता मैं तेरे लिए क्या करूँ? अलहदा कमरा कहाँ से लाऊं? पता है ना पूरा घर भरा पड़ा है मेहमानों से। अभी इस तरह मत कर, मैनेज कर ले। आसिया झिंझला कर बोली। अरे क्यों डांट रही हो बच्ची को? अच्छा एक काम कर, ये ले अरहम के कमरे की चाबी। उसने कहा था कि अगर कोई भी चीज़ रखवानी हो या आपको ज़रूरत हो कमरा इस्तेमाल कर लीजिएगा। वो तो गया हुआ होटल में इंतजाम करने, तू जाकर वहाँ तैयार हो जा। बड़ी मामा ने कहा तो खुशी से खिल उठी। थैंक यू बड़ी ताई अम्मा। वो इनके साथ लिपटते हुए चहक कर बोली और अपना शरारा उठाकर अरहम के कमरे में आ गई। कमरे की हर चीज़ बड़े सलीके से रखी गई थी। वैसे कुछ भी कह लो, उस हिटलर का कमरा बड़ा खूबसूरत है। वो बड़बड़ाती हुई नहाने घुस गई। कपड़े चेंज करके वो ड्रेसिंग के सामने खड़ी लेंस लगा रही थी कि जब भी अरहम अंदर दाखिल हुआ और उसके डर से उसका हाथ कांपा और उसका लेंस एकदम से गायब हो गया। शायद वो आंख के ऊपर चढ़ गया था। वो हड़बड़ाकर आंखें मलने लगी। ये क्या कर रही हो तुम? अरहम ने पूछा तो उसने नम आंखों से उसे देखा। मेरा लेंस ऊपर चला गया। वो रोते हुए बोली तो वो जल्दी से उसके करीब आया तो वो डर के दूर हो गई। क्या कर रही हो पागल लड़की, खड़ी रहो यहाँ पर। वो उसके कंधों से झगड़ कर बोला तो वो जोर जोर से रोने लगी। उसने हड़बड़ा कर दरवाजे की तरफ देखते उसके लबों पर अपना भारी हाथ रख दिया। श्श, पागल लड़की, बाहर मेहमान मौजूद है, क्या सोचेंगे वो? चुप करके यहाँ खड़ी रहो, मैं देखता हूँ। वो इसी दीवार के साथ करता लाइट ऑन करके आंख में देखने लगा। लेंस थोड़ा सा ऊपर गया था। उसने हाथ की से उंगली से नीचे किया तो उसकी आंख के लेंस पर फिट हो गया। लो हो गया, वो इत्मीनान से बोला तो वो जल्दी से ड्रेसिंग के सामने खड़ी होकर देखने लगी। थैंक गॉड, मुझे तो लगा था कि मेरी आज आंख ही ज़ाया हो जाएगी। वो चहक कर बोली तो अरहम ने उसे गौर से देखा, जो कि येलो कलर के शरारे में कंधे पर ग्रीन दुपट्टा लिए बहुत हसीन लग रही थी। उसका दिल जैसे बेकाबू सा होने लगा। वैसे मेरी समझ में नहीं आता कि तुम लड़कियां ये लेंस लगाती क्यों हो? अच्छी खासी ग्लासेस में लगती हो। अरहम सर झटक कर बोला। अरे ये सब तो ट्रेंड का हिस्सा है ना। अब तो जिनकी नज़र में भी कमज़ोर हो वो भी लगाती हैं। मेरी तो फिर नज़र कमज़ोर है, मुझे नहीं अच्छी लगती ग्लासेस। वो बसोर कर बोली तो वो सर्द आह बढ़ता हुआ इसे तासुब से देखने लगा, जो कि अब मस्कारा लगा रही थी। अगर ये आंख में चला जाए और तुम्हारे पहले ही आंख में लेंस है तो आंख ज़ाया हो जाएगी ना। वो सर झटक कर बोलता वार्डरोब की जाने पड़ गया। आपकी शादी हुई होती ना तो आपको ये फैशंस का पता होता। आपको क्या पता है ये कितना इम्पोर्टेंट होता है? वो मुंह बनाकर बोली। अच्छा, मतलब आंख से ज़्यादा ये इम्पोर्टेंट है तुम्हारे लिए? तुम्हारे इस फैशन के चक्कर में अगर तुम्हारी असली आंख ज़ाया हो जाए तो फिर? पता नहीं तुम लड़कियाँ इतने अजीबो गरीब काम कैसे कर लेती हो। इतने बड़े बड़े कद काठ होते हैं तुम लोगों के, हील्स पहनती हो, उसके अलावा ये चमक दमक के नीले पीले ड्रेसेस। तुम लोगों को लगता है कि तुम इसमें बहुत प्यारी लग रही हो, जोकर लगती हो। वो इत्मीनान से बोला तो सदमे भरे अंदाज में इसे देखने लगी। आपका मतलब क्या है? मैं आपको जोकर लग रही हूँ? गौर से देखे ज़रा। वो झिंझलाकर उसके सामने हुई तो उससे टकराते टकराते बचा। उसकी वाइट रंगत पर स्तून नाक और होंठों पर लाइट पिंक लिपस्टिक उसे बहुत खूबसूरत बना रहे थे। वो एक पल के लिए जैसे मस्मराइज सा हो गया। हटो पीछे, ये कैसी हरकत है? वो निगाहें चुरा कर बोला। नहीं, पहले आप मुझे बताइए, मैं बुरी लग रही हूँ क्या? वो चिढ़ कर बोली। तुम्हारी ज़ुबान आज मेरे सामने ज़्यादा नहीं चल रही? आगे पीछे तो बोल नहीं पाती हो। अब जल्दी से तैयार होकर यहाँ से निकलो, मैंने तैयार होना है। वो संजीदगी से बोला तो मुंह बनाकर रुख फेर गई। फिर वो फ्रेश होने के लिए वॉशरूम की जानिब बढ़ गया। जब वो बाहर निकला तो वो कमरे से जा चुकी थी। उसने गहरा सांस भरते हुए अपने कुर्ते के बटन बंद किए और वॉस्कोट पहनने लगा।
तैयार होने के बाद वो बाहर आया तो सब लोग जाने के लिए तैयार थे, मगर वो लाउंज में मुंह फुलाए बैठी थी। मम्मा, क्या ज़रूरत थी ये वैन करवाने की? मैंने नहीं जाना, वो तभी तभी से बोल रही थी। अच्छा एक काम करो, तुम अरहम के साथ कार में चली जाओ। आसिया ने कहा, मैं नहीं जा रही इनके साथ, मेरा सारा मूड ख़राब हो जाएगा। वो तब कर बोली तो अरहम महज सब्र का घूंट पी कर रह गया। अरे मेरे साथ चलो स्पोर्ट्स बाइक पर, अरहम की खालाजाद ने कहा। सच? चले, ठीक है, जल्दी से चले फिर। वो चहक कर बोली तो अरहम के अंदर कुछ अजीब सी बेचैनी होने लगी। कोई ज़रूरत नहीं है बाइक पर जाने की, ठंड कितनी ज़्यादा है, ज़रा देखो फिर बीमार पड़ गई तो हमारे सरों पर नाचोगी। आसिया ने कहा, मुझे नहीं पता, मैं नहीं जा रही कहीं भी। वो चिढ़ कर बोली और फिर अरहम को देखकर उसका रंग मुतग़य्यर हो गया। बाहर गाड़ी में इंतज़ार कर रहा हूँ, जल्दी आ जाना। वो उसे सर्द निगाहों से देखते हुए बाहर की जाने पड़ गया। कुछ देर के बाद वो आसिया के साथ बाहर आई और साथ उसकी खालाजाद कज़न भी थी। वो इतनी लड़कियों को देखकर अनकंफर्टेबल हो चुका था। बेटा, इन पांचों को ले जाओ, आसिया ने कहा तो उसने लब खींच ले। वो फ्रंट सीट पर बैठ गई और मुंह पर 12 बजे थे। होटल पहुंचे तो सबसे पहले गाड़ी से वही निकली। वो गाड़ी पार्किंग में लगाता अंदर आया तो बेइख्तियार निगाहें उसे ही तलाश कर रही थी। वो ज़रा फासले पर सेल्फी बनाती नजर आई। फिर उसी वक्त उसका वो खालाजाद आरिफ उसके करीब आया और उसके साथ सेल्फी बनाने लगा। अरहम ने अपनी मुट्ठियां भींचकर अपने गुस्से को कंट्रोल किया। फंक्शन से घर पहुंचते वो आते ही दादू के कमरे में आ गया, जहां पर सब बड़े मौजूद थे। मुझे आप लोगों से बहुत ज़रूरी बात करनी है, उसने अंदर दाखिल होते हुए पूछा तो सब लोग उसकी तरफ मुतवज्जा हो गए। हाँ बेटे बोलो, अली हुसैन ने कहा। मैं चाहता हूँ कि मेरी शादी भी हो जानी चाहिए। वो सर झुकाए बोला, अच्छा शुक्र है अल्लाह, मेरे बेटे ने भी शादी के लिए हाँ बोला। दादू ने जल्दी से कहा, अच्छा वो तो ठीक है, लड़की तो बताओ कौन है? अली हुसैन ने पूछा। महरू से शादी करनी है मुझे, वो इत्मीनान से बोला तो सब एकदम से चौंके। ये क्या कह रहे हो बेटे, तुम्हारा और इसका मिजाज बहुत अलग है। वो लाउबाली सी लड़की है, हर वक्त बचपने में कोई ना कोई हरकतें करती रहती है उल्टी सीधी। मेरा नहीं ख्याल कि तुम्हारा और उसका निबाह हो पाएगा। दादू ने कहा, मैंने जो बोल दिया वही होगा, मुझे महरू से ही शादी करनी है, उसके अलावा कोई नहीं। क्या लगता है चाची जान, क्या वो यहाँ के अलावा कहीं और अच्छे से निबाह कर पाएगी? उसे मेरे अलावा कोई नहीं संभाल सकता। वो बहुत मासूम और शरारती है और उसकी ये हरकतें हम लोग ही बर्दाश्त कर सकते हैं। उसने आसिया के कदमों में बैठते हुए कहा, बिल्कुल बेटा, मैं तो बहुत खुश हूँ, तुम्हारे जैसा बेटा पाकर कौन सी माँ खुश नहीं होगी। आसिया ने उसकी रुखसार पर हाथ रखते हुए नम लहजे में कहा, तो बस ठीक है, जिस दिन सबकी मेहंदी है उसी दिन मेरा निकाह और मेहंदी होगी। उसने कहा, क्या? अरे कोई तैयारी नहीं है हम लोगों ने की और तुम उसको ऐसे ही अपनी दुल्हन बना लोगे? लड़कियों के हज़ारों अरमान होते हैं, मुझे ये बात पसंद नहीं आई। अभी फ़िलहाल निकाह कर लो, कुछ अरसे के बाद रुखसती करवा लेना, वैसे भी वो बहुत छोटी है। जुबैदा ने कहा तो उनके पास बैठे हाथ थाम गया। अम्मी प्लीज़ इस तरह की बातें मत कीजिए, और मैं ये बहुत सोच समझ कर कह रहा हूँ। मैं मानता हूँ कि वो बहुत छोटी है और मुझसे तो बहुत ही ज़्यादा छोटी है, लेकिन मेरी उम्र निकलती जा रही है यार। वो झंझला कर बोला, हाँ तो हमने कौन सा तुम्हें मना किया था शादी करने से? इतने सालों से तो कह रहे थे कि अपने लिए कोई लड़की ढूंढो, और अब तुम हमारे सरों पर धमाका कर दिया। उसको पता है ना वो कितनी तूफान है, पूरा घर सर पे उठा लेगी और यहाँ तक कि शॉपिंग पर भी नहीं जाएगी। जुबैदा ने कहा और आसिया भी परेशान सी देख रही थी। बेटा मेरा मशवरा यही है, फ़िलहाल निकाह कर लो, लेकिन शादी नहीं। वो 1-2 महीने तक कर लेना, उसका हर अरमान पूरा करना है हमने। हम जानते हैं ना वो इन चीज़ों को लेकर कितनी ज़्यादा कॉन्शियस है। कासिम हुसैन ने कहा, मुझे उस बात से कोई लेना देना नहीं है, मैं उसके हर अरमान पूरे कर दूंगा, और उसका साथ साथ अरमान पूरा होगा ना, उसकी मेहंदी भी होगी, उसकी बारात भी होगी, वलीमा भी होगा। वो बोला तो सबने शर्त आ बढ़ते ना चाहते हुए भी हाँ बोल दी, लेकिन अब उसे आप ये बात मत बताइएगा, एक दिन पहले बता दीजिएगा। वो बोला, अब उसको ये बात भी नहीं बतानी, हद होती है किसी चीज़ की। अली हुसैन ने गसीले अंदाज में कहा, अरे बच्चा ठीक ही तो कह रहा है, उसकी भी तो फरमान है ना, 32 साल का होने वाला है। इतनी उम्र में तो 2-2 बच्चों के बाप बन गए थे, और तुम लोग अच्छी तरह जानते हो उस चुड़ैल को बता दिया ना तो उसने पूरा घर सर पे उठा लेना है और सबके मूड खराब होंगे। दादू ने अपने लाडले की साइड लेते हुए कहा। सब लोग दादू की बात पर चुप हो गए थे। वो मुतमईन सा उठकर बाहर की जानिब निकल गया। अगले दिन वो लाउंज में बैठी थी कि आसिया उसके पास आई। तुमने कहा था ना कि तुम्हें मेहंदी के लिए अच्छा सा ड्रेस लेना है, तो जाओ
جا کر لے آؤ جو تمہیں پسند آئے۔ آسیہ کی بات پر اس نے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے انہیں دیکھنا شروع کر دیا۔ ماما آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ مطلب آپ اتنے زیادہ میرے پر مہربان کیسے ہو گئی؟ اس نے آسیہ کا ماتھا چھوتے ہوئے پوچھا تو وہ جھنجھلا کر رہ گئی۔ زیادہ بحث مت کرو، جاؤ جا کر ارحم کے ساتھ اچھا سا سوٹ لے آؤ۔ میں ہرگز نہیں جاؤں گی، جو سوٹ آپ نے مجھے لے کر دیا وہی پہننا ہے، مجھے منظور ہے، لیکن میں ہٹلر کے ساتھ تو ہرگز نہیں جاؤں گی۔ وہ چیخ کر بولی تو آسیہ نے بے بسی بھرے انداز میں زبیدہ کو دیکھا۔ بچی بحث کرتی ہے، پتہ ہے وہ کتنے بڑے شاپنگ مال میں تمہیں لے کر جانے والے ہیں، اپنی مرضی سے ہزاروں کے سوٹ لے لو گی اور وہ لے بھی دے گا۔ زبیدہ نے کہا، بڑی تائی اماں میرے ساتھ مذاق کر رہی ہے نا؟ وہ سر جھٹک کر بولی، میری امی کیوں مذاق کریں گی؟ تم 50,000 کا بھی جوڑا کہو گی نا، وہ بھی لے دوں گا، چلو جلدی چلو۔ ارحم نے کہا تو وہ تھوک نکلتی اسے دیکھنے لگی جو اس کا منتظر کھڑا تھا۔ وہ اسے غش پڑنے کو تھی کہ یہ ہٹلر خوشی میں اتنا مہربان ہو رہا ہے۔ پھر وہ سر جھٹک کر اس کے ساتھ باہر نکل آئی۔ وہ اسے لے کر شاپنگ مال آ گیا۔ وہ پہلی بار اتنے بڑے شاپنگ مال میں آئی تھی، ورنہ مقصود منزل کی سب لڑکیوں کی شاپنگ آج تک مائیں ہی کرتی آئی تھی اور مارکیٹ سے کھلا کپڑا لا کر اسے درجن کو دیا جاتا تھا۔ تو آج پہلی بار یوں شاپنگ کے لیے آئی تھی تو اس کی ایکسائٹمنٹ قابل دید تھی۔ وہ کپڑے دیکھتے ایک جگہ پر رکی۔ وہاں پر ایک بہت ہی خوبصورت لانگ میکسی تھی جس پر ہیوی ایمبرائڈری تھی۔ واو، یہ تو بہت امیزنگ ہے، وہ بولتی ہوئی تیزی سے اس کی طرف بڑھی اور اس کے پرائس ٹیگ کو جیسے ہی پکڑا تو اسے 440 واٹ کا جھٹکا لگا۔ وہ 35,000 کی تھی۔ اتنی بھی خاص نہیں ہے، کوئی اور دیکھتی ہوں، وہ کہتی ہوئی آگے بڑھی، مگر ہر ایک میکسی 20-25 ہزار سے کم نہیں تھی۔ یہ تو بہت زیادہ ایکسپینسو ہے، اگر میں نے یہ لے لی نا تو ماما سے مجھے بہت ڈانٹ پڑے گی۔ وہ منہ بسر کر بولی، کوئی مسئلہ نہیں، تمہیں پہلی والی پسند تھی نا، وہ گرین والی، تو وہی لے لیں گے، اور یہ بھی تو پسند ہے نا۔ ارحم نے ٹی پنک کلر کی گاؤن والی اور سکن کلر کی میکسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا تو اس نے اس باب میں سر ہلا دیا۔ اس نے سیلز مین کو اشارہ کر کے وہ پیک کرنے کو کہا۔ اچھا مجھے نا 5-10 سوٹ چاہیے، سمپل سے ہوں، عام روٹین میں پہننے والے، وہ ذرا میرے لیے سلیکٹ کر دو، تمہیں جو بھی پسند ہو نا وہ کر لینا۔ وہ بولتا ہوا اگلے ریک پر آ گیا۔ وہ سوٹ بھی 10-10 15-15 ہزار سے کم نہیں تھے۔ وہ تو ہٹلر اپنی کسی جانے من کے لیے شاپنگ کرنا چاہتا ہے، اس لیے مجھے لے کر آیا۔ میں بھی سوچوں ہٹلر ایسا کیسے مہربان ہو گیا۔ وہ بڑبڑاتی ہوئی کاؤنٹر کی جانب بڑھی اور وہاں آ کر بل 5 لاکھ بنا تو اس نے بے یقینی سے دیکھا۔ ارے کیا لوٹ مار مچا رکھی ہے، 5 لاکھ میں تو پوری دکان آ جاتی ہے۔ وہ چیخ اٹھی اور سب لوگ اسے معنی خیز انداز سے دیکھنے لگے۔ میم یہ برانڈ ہے، سیلز مین نے موتبان انداز میں کہا۔ ارے بھاڑ میں گئی برانڈ، میں نے تو یہ سوٹ پہنا ہے نا، میری ماما نے مارکیٹ سے 900 روپے کا لیا تھا اور ہم نے 500 روپے درجن کو دیا، 1400 میں یہ سوٹ بن گیا، جو کہ آپ کے ہاں 14 ہزار کے بیچتے ہیں۔ برانڈ مائی فٹ، چھوڑے ارحم بھائی، ہمیں نہیں لینے یہاں سے کپڑے۔ اس کے اندر کی مڈل کلاس لڑکی جاگ چکی تھی۔ اس کے بھائی کہنے پر اس نے بامشکل صبر کیا اور جلدی سے پاکٹ سے کریڈٹ کارڈ نکال کر کاؤنٹر پہ رکھا۔ پلیز آپ پیمنٹ کاٹ لیجئے، اس نے کہا تو وہ جلدی سے اس کا کریڈٹ کارڈ چپٹ کر اسے کشمکی نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ کوئی ضرورت نہیں ہے ان کو اتنی زیادہ پے کرنے کی، یہ زیادہ سے لوگ سر پر چڑھ جاتے ہیں۔ پتہ ہے میں امی کے ساتھ یہیں پر تھی، وہ لوگ 5,000 کی چیز کہہ رہا تھا، امی نے پورے 2,000 کی کمی کی تھی۔ آپ پلیز 2 منٹ صبر کیجئے، یہ جو 5 لاکھ بنایا نا یہ 5,000 میں دیں گے ساری چیزیں۔ وہ آخری بات اس کے کان کے پاس ہو کر بولی تو دل ہی دل میں جھنجھلا اٹھا اور اس نے کوسا خود کو کہ اسے کیوں لے کر آیا، جبکہ جانتا تھا کہ وہ کوئی نہ کوئی بے وقوفی ضرور کرے گی۔ ارد گرد کے سب لوگ انہیں عجیب عجیب نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ میم اگر آپ کو نہیں چاہیے تو نو پرابلم، آپ لوگ باہر جہاں سے سستے ملتے ہیں وہاں سے لے جا سکتے ہیں۔ اب کی بار مینیجر نے پاس آ کر تھوڑے کھڑے ہوئے انداز میں کہا، ارے کس چیز کا روب جماتے ہو تم لوگ، حرام کا کما رہے ہیں؟ وہ چیخ کر بولی تو ارد گرد لوگ اکٹھا ہونا شروع ہو گئے تھے۔ پلیز سر آپ یہ پیسے کاٹیں، اس کا ہاتھ سے کریڈٹ کارڈ چھینتے ہوئے اسے تنبیہی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولا۔ وہ چپ ہو کر ایک سائڈ پر کھڑی ہوگی۔ اس نے ساری شاپنگ بیگز اٹھائے اور پھر اس کا ہاتھ پکڑے باہر کی جانب بڑھا۔ گاڑی کی پچھلی سیٹ پر سارے بیگز ڈالتے اس نے فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھول کر اسے اندر بیٹھنے کو کہا تو منہ پھلائے ایک سائڈ پر کھڑی رخ پھیر گئی۔ میرے صبر کو مت آزماؤ، میں اس سے زیادہ صبر نہیں کر پاؤں گا، یہ میری برداشت کی آخری حد ہے۔
प्लीज़ चुपचाप गाड़ी में बैठ जाओ। वो पास आकर सख्त लहजे में बोला। तो उसके डर से गाड़ी में बैठ गई। क्या ज़रूरत क्या थी तुम्हें वहाँ ये सब बकवास करने की? ये शॉपिंग मॉल है और यहाँ पर ऐसे ही चीज़ें मिलती हैं। तुमने मुझे इस कदर शर्मिंदा किया है, उसकी कोई हद नहीं। पे मैंने करने थे ना, तुमने तो नहीं ना, तो चुपचाप एक साइड पर खड़ी रहती। वो उस पर गुस्सा करने लगा। मैंने तो आपको पैसों की बचत नहीं चाहिए थी, मुझे ऐसी बचत। तुमने मुझे सबके सामने शर्मिंदा करके रख दिया। सब लोग अजीबो गरीब निगाहों से दिख रहे थे। उसकी डांट पर सर झुकाए शिद्दत से रोने लगी तो अरहम लब भींच कर रह गया। उसके आंसू दिल पर गिर रहे थे, मगर गुस्सा बहुत ज़्यादा था तो उसे चुप कराना लाजमी नहीं समझा। और यही सबसे बड़ी गलती थी। उसे नहीं मालूम था कि उसके आज डांटने की वजह उसके दिल में किस कदर बड़ी घृणा लग चुकी है। घर पहुंचते ही वो शॉपिंग बैग्स निकाले बगैर ही अंदर भाग गई थी। वो गुस्से से सारे शॉपिंग बैग्स निकाल कर अंदर लाया और पटकने से अंदाज पर सोफे पर रखता ऊपर की जाने पड़ गया। वो शाम को अस्पताल के लिए निकल रहा था कि लिविंग रूम से आती आवाज़ों पर ठरठक के रुक गया। अच्छा बस कर दो, तुम्हें तो पता है ना अरहम भाई का मिजाज कैसा है। मलिहा की आवाज़ सुनाई दी। हाँ, तो इन्हें मुझ पर बिल्कुल भी हक नहीं है कि इस तरह डांटे। पता है, मैं समझ रही थी कि सुधर चुके हैं, वो और हिटलर नहीं रहे, लेकिन वो है हिटलर। अपनी गर्लफ्रेंड के लिए कोई शॉपिंग करनी थी, इसलिए मुझे साथ लेकर गया। एहसान करने के लिए सिर्फ 80,000 की मेरी शॉपिंग करवा दी और बाकी उसके लिए की। और मैं उसकी भलाई के लिए वहाँ पर पाव ताव कर रही थी, तो उस बात का गुस्सा क्या? वसू करती बोली तो अरहम के लोगों पर हल्की सी मुस्कुराहट तैरने लगी। तुम जल रही हो कि उन्होंने अपनी गर्लफ्रेंड के लिए 4 लाख की शॉपिंग की। मलिहा ने छेड़ा। मैं क्यों जलूंगी? वो कौन सा मेरे साहब का शौहर रह चुके हैं? वो चिढ़ कर बोली। अल्लाह ही माफ़ करे, पता नहीं कैसा मिजाज है तेरा। मलिहा जला उठी। अरहम मुस्कुराता हुआ बाहर की जाने पड़ गया। मकसूद मंजिल में रोन के अरूज पर थी। मामियाँ मासियाँ रात के तक टप्पे माहिए गाती रही और आज भी ढोल की थी। और इसे आसिया ने मदीहा के साथ फेशियल करवाने भेजा था और वो तो बहुत खुश थी। फिर आसिया ने पार्लर वाली से मेहंदी लगाने को भी कहा। वो लाख मना करती रही, मगर इसकी मेहंदी लगी गई थी। वो घर पहुंची तो काफ़ी थक चुकी थी, हाथ पाँव मेहंदी से ठठर रहे थे। आसिया ने इसे हीटर चलाकर बिठाया और इसके लिए चाय और अंडे भी लाई। वो खाते हुए इत्मीनान से मूवी देख रही थी और बाकी सब इसे देखते कानों में खुसर पुसर कर रहे थे। मलिहा, ये मम्मा कितना प्यार कर रही है ना आजकल, लगता है सुधर गई हैं, कदर होगी मेरी, उसने कहा। हाँ, बकरा हलाल होने से पहले उसकी ऐसी ही खिदमतें की जाती हैं। मदीहा चहक कर बोली। जिनकी शादी हो उनकी ऐसे ही खिदमतें होती हैं। मलिहा खोए खोए लहजे में बोली और उसकी आंखें सुर्ख हुई थी। शायद वो रोती रही थी। क्या बकवास कर रही हो, ये तुम्हारी बहन की शादी है, मेरी नहीं। वो फाड़ खाने वाले अंदाज में बोली। तुम्हारी भी है, कल तुम्हारा निकाह है अरहम के साथ और फिर रुखसती मदीहा के साथ ही। आसिया ने अंदर दाखिल होते हुए कहा। अम्मी, आप मजाक कर रही है ना मेरे साथ? बताइए ना, ये सब झूठ है ना? वो तेज़ लहजे में बोली। यहाँ बैठो मेरा बच्चा, मैं तसल्ली से सब समझाती हूँ, आसिया ने कहा और फिर सारी बात बताई। उसने बेइख्तियार मलिहा की जानिब देखा जो कि सर झुकाए बैठी थी। उसका दिल जैसे किसी ने बंद मुट्ठी में ले लिया। मैं हरगिज़ ये शादी नहीं करूँगी। आप लोगों से ने मुझसे पूछना भी ज़रूरी नहीं समझा। सिर्फ हमारे यहाँ लड़कों की ही पसंद की अहमियत है। अगर कल काजी साहब ने इजाबो कबूल का पूछा तो मैंने फ़ौरन इनकार कर देना है। वो गुस्से से चिल्ला उठी और आसिया का हाथ उठा और एक जोरदार चांटा उसकी रुखसार पर पड़ा। वो अपने नाजुक रुखसार पर हाथ रख के बेयकीनी से उन्हें देखने लगी। तुम अच्छे तरीके से जानती हो कि हमारी फैमिली अपर मिडिल क्लास है और हमारे यहाँ कभी भी लड़कियों से पूछा नहीं जाता। अरे हमें तो तस्वीरें तक नहीं दिखाई गई थी। शादी के दिन अपने शौहरों से मिले थे हम लोग। और तुम तो इसे बचपन से जानती हो। शुक्र करो इसी घर में रही हो, वरना जितनी लंबी जुबान है ना, कौन बर्दाश्त कर सकता है तुम्हें। ये तो अरहम ने तुम्हें कबूल कर लिया, वरना मैं तो तुम्हारी तरफ से हमेशा परेशान ही रहती थी। लाखों कमा रहा है, हमारे ख़ानदान का सबसे कमाऊ और ज़हीन बच्चा है, तुमसे शादी करने की ख्वाहिश जाहिर करता है। मेरे लिए तो ये खुशकिस्मती की बात है। और हाँ, आजकल तुम्हें कोई ऐसी वैसी हरकत की ना तो अपनी माँ का मरा हुआ चेहरा देखोगी। तुम्हें अगर अपनी माँ बाप से प्यार है तो ज़रा भी तुम कल चुपचाप हाँ बोलोगी। आसिया ने पहली बार उसे इतनी सख्ती से बात की थी। वो तो साकित और जामिद सी बस उन्हें देखे जा रही थी। उसे लग ही नहीं रहा था कि उसकी माँ है। उसे डांटती डपटती थी, मगर कभी भी इस तरह इन्होंने उस पर हाथ नहीं उठाया था। और आज उसकी माँ कह रही थी कि वो ऐसी है कि उसे कहीं बाहर से रिश्ता भी नहीं मिल सकता। उसे बेख्तियार आराम से शदीद नफरत महसूस हुई।
پھر اس نے اٹھ کر غصے سے مہندی ڈو ڈالی، مگر رنگ پھر بھی گہرا تھا۔ وہ پوری رات روتی سسکتی رہی۔ طلعت اور فرحت اسے چپ کروانے کی کوششیں کر رہی تھی، مگر وہ تو مسلسل روئے ہی جا رہی تھی۔ اگلے دن اسے طلعت اور فرحت کے ساتھ پارلر بھیجا گیا تھا، مگر وہ وہاں جا کر بھی چپ نہیں ہو رہی تھی اور پارلر والی جنجلا کر اسے دیکھنے لگی۔ مانا کہ لڑکیاں بہت روتی ہیں، انہیں بہت زیادہ غم ہوتا ہے اپنا گھر چھوڑنے کا، مگر آپ کو تو کچھ زیادہ ہی غمگین ہے، مسلسل روئے ہی جا رہی ہیں۔ وہ اکتائے ہوئے لہجے میں بولی، غلط فہمی ہوئی ہے آپ کو کس نے کہا کہ میں اپنا گھر چھوڑ کر جانے والی ہوں؟ مجھے یہ غم رلا رہا ہے کہ ساری زندگی جس جنجال پورے میں گزارتی، اب مجھے پھر وہی زندگی اسے جنجال پورے میں پوری گزارنی پڑے گی۔ آپ کو کیا پتا کہ میری کیا کیا خواہشات تھی، میرے سارے ارمان خاک میں ملا دیے اس کھڑوس ہٹلر ڈاکٹر نے۔ پتہ ہے مجھے شروع سے ہی ڈاکٹر لوگ زہر لگتے تھے، جب انجیکشن لگایا کرتے تھے نا مجھے، اور میری شادی بھی کس سے ہوگی؟ اس ہٹلر ڈاکٹر سے جو کہ عید کی عید ہنستا ہے۔ وہ پھٹ ہی پڑی تھی اور پارلر والے منہ کھولے اس سرپھری لڑکی کو دیکھ رہی تھی۔ اچھا، میرے سامنے ہی میرے بھائی کی بدخوائیاں کر رہی ہو، تم بڑی بدتمیز ہو۔ ویسے تم طلعت منہ بنا کر بولی تو جا کر یہ باتیں اپنے بھائی کو بتائیے نا کہ کتنی بدتمیز منہ پھٹوں، تاکہ وہ رشتہ ہی ختم کر دے۔ میری تو زندگی خراب ہو گئی ہے۔ وہ سو سو کرتے بولی تو طلعت سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ پھر پارلر والی نے بمشکل اس کا میک اپ کیا، مگر اس کی بیس بہت خراب ہو چکی تھی، اور پھر نکاح بھی ہو چکا تھا۔ اس نے ماں باپ کا مان رکھنے کے لیے ہاں بول دی تھی، لیکن غم جا ہی نہیں رہا تھا۔ اس نے کھانا تک نہیں کھایا تھا۔ پھر وہ گھر پہنچی تو آسیہ اسے زبردستی کھانا کھلانے لگی، مگر وہ روتی جا رہی تھی۔ سب لوگ سر پکڑے بیٹھے تھے۔ پھر آسیہ نے اس کا ہاتھ پکڑا، اسے کھینچ کر ارحم کے روم میں لائی۔ وہ شاور لے کر فریش سا بیٹھا کافی پی رہا تھا۔ یہ سنبھالو اپنی بیوی کو، رو رو کر اس نے ہمارا دماغ خراب کر دیا، کل سے کچھ نہیں کھایا اس نے۔ آسیہ تب کر بولی تو وہ تھر تھر کانپنے لگی، اور پھر اس سے پہلے کہ کچھ سمجھتی وہ زمین پر گرتی چلی گئی۔ ارحم نے جلدی سے اسے بیڈ پر لٹاتے اس کا چیک اپ کیا تو اس کا بی پی بہت زیادہ لو ہو چکا تھا۔ آپ کچھ نمکین کھانے کو لائے، میں اسے کھلاتا ہوں، آسیہ سے بولا تو تیزی سے باہر نکل گئی۔ وہ اس پر جھک کر اسے دیکھنے لگا، جو کہ میٹھے میٹھے میک اپ کے باوجود گرین میکسی میں قیامت ڈھا رہی تھی۔ وہ بے اختیار اس پہ جھکا اور اس کے نرم ہونٹوں کو آہستہ سے مس کرتے پوری شدت سے اس کے ماتھے پر لب رکھ گیا۔ پھر وہ مسلسل اس کے چہرے کے ہر نگوش کو چومتا چلا گیا۔ وہ اس کی تھی، یہ احساس ہی بہت خوبصورت تھا۔ پھر دروازہ ناک ہوا اور ملیحہ کھانا لے کر اندر داخل ہوئی اور اس کے چہرے پر پانی کے چھینٹے مارنے لگا۔ اس نے کھسمسا کر آنکھیں کھولی اور اپنے اتنے قریب ارحم کو دیکھ کر جیسے جان سوکھ گئی تھی۔ پھر نگاہ ملیحہ پر پڑی تو وہ ہڑبڑا کر اٹھنے لگی کہ جبھی اس کا سر گھوما اور وہ کراتے ہوئے سر تھام کر بیٹھ گئی۔ اب چپ چاپ ایک کام کرو، یہ کھانا کھاؤ تاکہ تمہارا بی پی نارمل ہو، اور پرسوں ہماری شادی ہے۔ ارحم نے اس کا رخسار تھپتھپا کر کہا تو اس نے بے اختیار ملیحہ کو دیکھا۔ میں لیونگ روم میں جا کر کھا لوں گی، تم یہاں سے بالکل نہیں ہلو گی۔ میں باہر سوئمنگ پول ایریا میں جا رہا ہوں، وہیں پر آرام کر لوں گا اور تم یہیں پر سو گی، اور ملیحہ تم اس کا خیال رکھنا۔ بولتا اپنا لیپ ٹاپ اور موبائل اٹھا کر چلا گیا۔ وہ شیشے کے پار سے گاہے بگاہے اس پر نظر ڈال رہا تھا، جو کہ بیزاری سے کھانا کھا رہی تھی۔ پھر ملیحہ نے اس کی دی میڈیسن اسے دی تو اس نے ایک نیند کی گولی تھی تو وہ جلدی سے سو چکی تھی۔ اٹھ کر اندر آیا اور ملیحہ کو جانے کو کہا تو متذبذب سی انداز میں اسے دیکھنے لگی۔ شوہر ہوں اس کا تو لوگ کیا سوچیں گے، مجھے اس بات کا فرق نہیں پڑتا۔ اس کی نگاہوں کا مفہوم جانتے اطمینان سے بولا تو ملیحہ چپ چاپ باہر کی جانب بڑھ گئی۔ وہ اس کے سرہانے بیٹھتا اسے بغور دیکھنے لگا۔ بس 2 راتیں اور پرسوں تم میری باہوں میں ہوگی، وہ اس کے حسین مکھرے کو دیکھتے ہوئے بولا، اور پھر یوں ہی بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے آنکھیں موند لی۔ نیند کا اتنا غلبہ ہوا کہ کب سیدھا ہوگا اس سے لپٹ کر سویا اسے خود پتہ نہ چلا۔ مہرو کی صبح آنکھ کھلی تو اسے اپنے اوپر کچھ بھاری پن سا محسوس ہوا۔ اس نے جیسے ہی گردن گھما کر دیکھا تو اپنے اتنے قریب ارحم کو دیکھ کر اس نے زوردار چیخ ماری تو ہڑبڑا کر ارحم اٹھ بیٹھا۔ وہ ساری صورتحال سمجھنے کی کوشش کرنے لگا۔ کیا ہوا تمہیں، تم چیخی کیوں؟ ارحم نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، جو کہ سینے پر ہاتھ رکھ کے گہرے گہرے سانس لے رہی تھی۔ کیا ہوا، تم ٹھیک ہو؟ ارحم نے اس کے پاس آ کر پوچھتے ہوئے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھنا چاہا تو ایسے بدک کر پیچھے ہوئی جیسے کسی بچھو نے ڈنگ مار دیا ہو۔ دور رہ کے بات کیجیے مجھ سے، وہ کانپتے لہجے میں بولی۔ بیڈ سے اتر گئی اور پھر تیزی سے باہر جانے لگی تو ارحم اس کے سامنے آتے اس کا راستہ روک گیا۔ کیوں اتنا بھاگتی ہو مجھ سے تم؟
وہ جذبات سے بوجھل لہجے میں بولتا اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا جو کہ مسلسل سرخ ہو رہی تھی۔ مجھے باہر جانا ہے، وہ کانپتے لبوں سے مشکل بول پائی۔ چلی جانا، پہلے مجھے گڈ مارننگ وش کر دو۔ وہ اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے اپنے قریب کرتے ہوئے گمبھیر لہجے میں بولا، چھوڑیے مجھے۔ وہ رو ہی پڑی تھی۔ ارحم نے سنجیدگی سے آہستہ سے اسے چھوڑا تو وہ بھاگتی ہوئی کمرے سے نکل گئی۔ مسلسل ٹینشن تھی، اس ہٹلر کو دیکھتے ہی جان نکل جاتی تھی، اور پھر سب سے بڑھ کر ملیحہ کا اداس چہرہ اسے بہت رلا رہا تھا۔ کتنی محبت کرتی تھی وہ ہٹلر ڈاکٹر سے، اور یہاں تک کہ ڈاکٹر تک بننے کا فیصلہ کر لیا، مگر وہ ہٹلر ڈاکٹر اس کا رشتہ مانگ بیٹھا۔ اس سب میں وہ چاہے بے قصور تھی، مگر پھر بھی اس سے نظریں نہیں ملا پا رہی تھی۔ انصر اور عبید کی بارات پہ بھی وہ کھوئی کھوئی سی رہی تھی۔ وہاں سے واپس آ کر اس کی طبیعت کافی زیادہ خراب ہو گئی، بخار اور رومیٹنگ سے بس ہو چکی تھی۔ سب لوگ اس کی حالت پر پریشان تھے۔ اگلے دن اسے میڈیسن دے کر پارلر بھیج دیا گیا، مگر تیار ہو کر وہ جیسے ہی ہال پہنچی تو اسے بہت سردی لگنے لگی۔ اس پر چادر کمبل سب اوڑھا دیا گیا، مگر اس کی طبیعت خراب ہی ہوتی جا رہی تھی۔ افراتفری میں مدیحہ اور اس کی رخصتی کروا کر سب لوگ گھر پہنچے۔ ارحم اسے جلدی سے گود میں اٹھائے کمرے میں لے آیا۔ بیڈ پر لٹا کر اس نے اس پر ڈبل کمبل بھی اوڑھا دیے، مگر وہ کام پہ ہی جا رہی تھی۔ وہ بے بسی سے لب کچلتے ہوئے شرٹ اتار کر پاس اس کے قریب آیا اور اسے اپنی باہوں میں بڑھتے اسے پرسکون کرنے لگا۔ کچھ دیر وہ کمزور سے مزاحمت کرتی اسے دور کرتی رہی، مگر پھر پرسکون ہو کر وہ سو چکی تھی۔ وہ بامشکل اپنے جذبات کو قابو میں رکھتے ہوئے اسے بس یوں ہی خود میں سموئے ہوئے تھا۔ صبح جب اس کی آنکھ کھلی تو ارحم کے سینے پر سر رکھے سو رہی تھی۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھنے لگی، مگر ارحم کا بازو کمر کے گرد ہونے کی وجہ سے وہ اس کے اوپر گری اور لب اس کے لبوں سے ٹکرائے تو ارحم نے اپنی آنکھیں کھولتے اس کی طرف دیکھا اور پھر اپنی باہوں کو اس کے گرد لپیٹتے قریب کرتے اسے دیکھنے لگا۔ چھوڑیے مجھے، گھن آ رہی ہے مجھے آپ سے، وہ چیخ اٹھی۔ اس کی بات پر ارحم کے ہاتھ پہلو میں گر گئے۔ وہ جلدی سے اس پر سے اٹھ کر واش روم کی جانب سے بڑھ گیا۔ وہ ساکت و جامد سا یکٹک چھت کو دیکھے جا رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ اس سے ناراض ہے، مگر اس کے لہجے میں اس کے لیے اتنی نفرت ہوگی، یہ اس نے محسوس آج کیا تھا۔ وہ فریش ہو کر باہر نکلی اور مطمئن سی ڈریسنگ روم کے سامنے کھڑی اپنے بال سلجھانے لگی۔ وہ اٹھ کر اس کے قریب آیا تو اس نے ایک پل کے لیے نگاہیں اٹھا کر اسے دیکھا، پھر اس کی سائڈ سے ہوتی وہ صوفے پہ بیٹھ کر اپنے بال سلجھانے لگی۔ تم مجھ سے کس بات پہ ناراض ہو؟ کیا اس کی وجہ سے کہ میں تم سے شادی کے لیے خواہش ظاہر کی؟ اور اس کے بعد صوفے پہ بیٹھتے ہوئے بولا، ناراضگی بہت چھوٹا لفظ ہوتا ہے، میں تو آپ کی شکل تک دیکھنا نہیں چاہتی۔ میری شادی چاہے بھلے آپ سے ہو گئی ہو، لیکن میں آپ سے بالکل بھی محبت نہیں کرتی اور نہ ہی کبھی کروں گی۔ وہ ترک کر بولی تو اسے کچھ دیر خاموش نگاہوں سے دیکھتا رہا۔ کیا تم کسی اور سے محبت کرتی تھی؟ وہ تھکے تھکے لہجے میں بولا، جی نہیں، میں ایسی ویسی لڑکی نہیں ہوں کہ کسی لڑکے کو پسند کروں گی، لیکن میرے خواب تھے کہ میں شادی کر کے کسی اور کے گھر جاتی جو کہ صرف اکیلا بیٹا ہوتا، نہ اس کے آگے پیچھے کوئی ہوتا، مگر آپ کی وجہ سے اب مجھے دوبارہ سے اسی جنجال پورے میں پوری زندگی بسر کرنی ہوگی۔ سب سے بڑھ کر ملیحہ آپ سے محبت کرتی تھی، مگر آپ نے اس کا دل توڑ دیا۔ لیکن میں نے بھی سوچ لیا ہے کہ میں آپ کے ساتھ کبھی نہیں رہوں گی، کیونکہ اتنا تو کنفرم ہے، اس گھر سے دور جاؤں گی، اور آپ کو چاہیے کہ آپ اس کو چنیں جو آپ سے محبت کرتی ہے، یعنی ملیحہ۔ وہ ترک کر بولی، ایسی محبت بری فیملی کے لیے لوگ ترستے ہیں، ان سے پوچھو جن کی کوئی نہیں ہوتی۔ یہاں پر تو الگ بیمار ہوتا ہے، نہ تو پورا گھر اس کی خدمت کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے، ہر دوسرے کے لیے یہاں قربانیاں دیتا ہے۔ اگر ایک بیمار ہے تو دوسرا اس کے حصے کا کام بھی کر رہا ہوتا ہے، مگر تم بہت ناشکری ہو، تمہیں اپنوں کی قدر نہیں ہے۔ سب تم سے کتنی محبت کرتے ہیں، تمہیں اس کا اندازہ بھی نہیں ہے۔ وہ تلخ لہجے میں بولا تھا، مجھے نہیں چاہیے ایسی محبت، اور یہ سب لوگ صرف گھٹن دینے والے لوگ ہیں۔ کسی ایک میں بھی مجھ سے رضامندی نہیں پوچھنا ضروری سمجھا، صرف آپ کا پسند ہونا کافی تھا۔ کسی نے مجھ سے ایک بار بھی نہیں پوچھا کہ میں کیا چاہتی ہوں، کیا اسلام مجھے اجازت نہیں دیتا کہ اپنی پسند کا میں ہم سفر چن سکوں؟ وہ بھی جواباً ترک کر بولی، بالکل اجازت دیتا ہے، مگر بعض فیملیز میں یہ سب نہیں اچھا سمجھا جاتا، یہاں پر تو یہی سب ہوتا رہا ہے نا، سب لڑکیاں یوں ہی ماں باپ کی پسند کے سامنے سر جھکا دیتی ہیں۔ کیا طلعت فرحت خوش نہیں ہے، اور مدیحہ تمہارے بھائی کے ساتھ خوش نہیں ہوگی کیا؟ اور اسی طرح اگر تم بھی چاہو تو تم میرے ساتھ خوش رہ سکتی ہو، مگر تم لوگ خوش نہیں رہنا چاہتی ہو۔ فرق بس اتنا ہے
کہ اس فیملی کی باقی سب لڑکے اپنے بڑوں کی پسند کے مطابق سر جھکا کر خوشی کا راستہ قبول کرتی ہیں، مگر تم ہمیشہ ہی سب کا خلاف جانا پسند کرتی ہو۔ تم ہمیشہ اس گھر کو جنجال پورا کہتی ہو، اور کبھی کبھار تو جہنم تک کہہ دیتی ہو۔ کہ تمہیں خوف نہیں آتا؟ تم اللہ تعالیٰ کی ناشکری کر رہی ہو۔ تم اگر کچھ عرصہ باہر رہ کر اپنا وقت میرے ساتھ اسپینڈ کرنا چاہتی ہو تو نو پرابلم، میں تمہیں کہیں بھی لے جا سکتا ہوں۔ میں تو اس طرح اپنی فیملی کے لیے مت بولو، اور باقی رہا پسند ناپسند کی بات، ہم اپنے بچوں کو یہ حق ضرور دیں گے۔ وہ گہرا سانس بھرتے ہوئے بولا، مجھے آپ کے ساتھ کہیں بھی کسی بھی وقت کہیں گزارنے کی ضرورت نہیں ہے، بس مہربانی فرما کر آپ مجھ سے دور رہیے گا، کیونکہ آپ اگر میرے پاس آئے نا تو میں خود کو مار ڈالوں گی۔ پتہ ہے اس گھر میں سب سے زیادہ مجھے کس سے نفرت ہوتی ہے؟ اس وقت آپ سے۔ میرا دل چاہ رہا ہے کل رات سے کاش کچھ ایسا ہو جائے کہ مجھے موت آ جائے، مگر آپ کے ساتھ اس کمرے میں نہ رہوں۔ وہ غصے سے بولتی ہی جا رہی تھی اور ارحم کے دل کے ہزاروں ٹکڑے ہوئے تھے۔ تم اپنے لیے موت مانگ رہی تھی، میرے لیے مانگتی تو بہتر ہوتا۔ تمہیں مجھ سے پرابلم ہے نا؟ دعا کرو مر جاؤ۔ مجھے بتاؤ، تم مجھ سے اتنی نفرت کرتی ہو، تمہیں کبھی بھی یہ خواہش نہ کرتا تمہیں پانے کی؟ وہ تلخ لہجے میں بولا۔ وہ سر جھٹک کر باہر نکل گئی۔ سب لوگ اسے اور مدیحہ کو بہت اچھا ٹریٹ کر رہے تھے، مگر وہ سب سے ہی ناراض تھی۔ پھر شام کو چاروں جوڑیوں کا ولیمہ تھا اور اس کے بعد سب نے ہنی مون کے لیے نکل جانا تھا، مگر اس نے تو صاف صاف انکار کر دیا تھا۔ اگلے ہی دن تینوں جوڑیاں جا چکی تھی۔ دادو اور باقی سب کے عمرے کے ٹکٹس آ چکے تھے اور 3 دن کے بعد سب جا رہے تھے۔ گھر میں ملیحہ، اذلان اور ان دونوں کے علاوہ ملازمہ تھی۔ اگلے دن صبح اٹھی تو پورا گھر بھائیں بھائیں کر رہا تھا۔ ملیحہ، اذلان کالج کے لیے چلے گئے تھے اور ملازمہ کام کر رہی تھی۔ اس کے سر میں اتنی درد تھی اور ناشتہ بنانے کی ہمت بھی نہیں تھی۔ پھر اس نے ملازمہ کو ناشتہ بنانے کا کہا تو وہ کچا پراٹھا پکا کر لے آئی۔ وہ بیزار سی صورت لیے بیٹھی بور ہو رہی تھی۔ اس نے تو BA کے بعد پچھلے مہینے رزلٹ تھا، مگر وہ پڑھائی کو خیر بات کر چکی تھی۔ ارحم رات کے لوٹتا اور صبح صبح نکل جاتا۔ وہ بلائی سی پورے گھر میں پھرتے رہتی۔ آج ارحم جلدی گھر آ گیا تھا۔ وہ صوفے پہ بیٹھا تھا جبھی وہ غصے سے اس کے پاس آئی۔ آپ کو میری پرواہ ہے کہ نہیں؟ میں پورا دن بور ہوتی رہتی ہوں، ذرا بھی میرا خیال نہیں کہ مجھے باہر لے جائے، اور گھر کے کھانے کھا کر میں انتہائی بور ہو چکی ہوں۔ وہ جھنجھلا کر بولی تو ارحم نے اسے دیکھا جو کہ نکھری سی سیدھی دل میں اتر رہی تھی۔ تمہیں جو کھانا ہے مجھے بتا دو، میں آرڈر کر دیتا ہوں۔ اس پاٹ لہجے میں بولا، کوئی ضرورت نہیں ہے مجھ پر احسان کرنے کی، 1 نمبر کے ہٹلر ہیں آپ۔ وہ غصے سے بولتی ہوئی بیٹھ کی جانے پڑ گئی۔ اسے لگا تھا کہ وہ پاس آ کر اسے منائے گا، مگر وہ بھول چکی تھی کہ وہ اس شادی کو پہلے ہی دن اپنی نفرت انڈیل کر بے جان کر چکی تھی۔ وہ تو گیلی لکڑی کی مانند سلگ رہا تھا۔ کچھ دیر کے بعد وہ ہچکیوں سے رونے لگی تو ارحم اٹھ کر پاس آیا۔ آخر تم چاہتی کیا ہو؟ مجھے سمجھ نہیں آتا، میں ایک سیدھا سادہ ڈاکٹر ہوں، میں ان باتوں کو نہیں سمجھ پاتا، پلیز تم مجھے سمجھاؤ کہ تمہیں کیا مسئلہ ہے۔ وہ جھنجھلا کر بولا تو ایک جھٹکے سے اٹھ کر بیٹھتی اسے دیکھنے لگی۔ کیا آپ کو نہیں معلوم کہ ایک بیوی کے لیے جذبات اور احساسات ہوتے ہیں؟ اس کا بھی دل چاہتا ہے کہ وہ باہر گھومے پھرے۔ باقی سب لوگ اپنی بیویوں کو انجوائے کروا رہے ہیں، وہاں پر ہنی مون پر لے گئے، اور آپ مجھے ایک آئس کریم کھلانے کے لیے بھی باہر نہیں لے کر جا سکتے؟ وہ سوں کر کے روتے ہوئے بولی، میں نے تمہیں ہنی مون پر لے کے جانا چاہتا تھا، مگر تمہیں ہی نہیں جانا تھا۔ اب بھی تم ہی مجھے کہہ رہی ہو کہ تمہیں آئس کریم کھانے جانا ہے۔ تم نے کہا کہ تم گھر والوں کے ساتھ کھا کر بور ہو چکی ہو، تو میں نے کہا تو تمہیں باہر سے منگوا دیتا ہوں۔ تم خود کو کہ میں تمہیں باہر جا کر کھانے کا دل کر رہا ہے تو میں لے جاؤں گا۔ وہ گہرا سانس بھرتے ہوئے بولا، کوئی ضرورت نہیں ہے مجھ پر یہ احسان کرنے کی، بھاڑ میں جائیں آپ۔ وہ غصے سے بولی تو وہ ماتھے کو مسلتے اسے دیکھنے لگا۔ میں بار بار نہیں کہتا کسی بات کو، اگر تمہیں چلنا ہے تو مجھے بتاؤ ورنہ میں آرام کروں۔ اس نے بے تاثر انداز میں کہا، ہر کام اسی طرح کرتے نا جیسے مجھ پر احسان کر رہے ہو، مجھے نہیں چاہیے آپ کا احسان، جاؤ جا کر آرام کر لے، میں بھوکی ہی سو جاؤں گی۔ وہ چڑ کر بولتی اوندے منہ لیٹ کر چہرہ تکیے پہ چھپا گئی۔ وہ تعصب سے سر ہلاتا صوفے پر آ کر لیٹ گیا۔ اسے صبح سے ہلکا پھلکا زکام تھا جو کہ اب کچھ زیادہ ہی ہو چکا تھا، گلے میں درد تھا اور بخار بھی محسوس ہو رہا تھا۔ رات کے آخری پہر اسے شدید قسم کی گھبراہٹ شروع ہوئی۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا، پھر بامشکل اٹھ کر سائڈ ٹیبل کے پاس آیا اور گلاس میں پانی ڈھلنے کے بعد گلاس پکڑا، مگر جسم میں جان ہی نہیں تھی۔ وہ جب گلاس پر رکھتا نڈال سا ہو کر اس دشمن جان کے پاس لیٹ گیا۔
वो उसके यूं पास आने पर हड़बड़ा कर उठी, मगर उसका इतना सर्दी में पसीने से शराबूर वजूद देख परेशान होकर जल्दी से लाइट ऑन की। क्या हो रहा है आपको अरहम? वो खींच खींच के सांस ले रहा था। इनहेलर, वो सीना मसलते हुए बोला। तो उसे एकदम से याद आया कि उसे कभी अस्थमा का मर्ज रहा था, जो कि वक्त के साथ साथ ख़त्म हो चुका था, मगर कभी कभार शदीद सर्दी में जब उसे ज़ुकाम होता था तो उसे अस्थमा अटैक होता था। वो जल्दी से दराज खंगालने लगी। उसे इनहेलर मिल गया था। वो जल्दी से इसके मुंह से लगा के वो कुछ देर में पुरस्कून हो चुका था। उसे बुखार भी बहुत ज़्यादा था। ताई माँ तो इन दोनों का बहुत ख्याल रखती थी। वो बेबसी से उसे देखने लगी। फिर वो भागती हुई अजलान के रूम में आई और उसे सारी सिचुएशन बताई। उसने जल्दी से डॉक्टर को घर बुला लिया था। डॉक्टर ने मेडिसिन दी और उसका बीपी चेक किया, जो कि काफ़ी हाई था। फिर वो मेडिसिन लेने के बाद सो चुका था। वो पूरी रात 1 मिनट के लिए भी नहीं सो पाई थी। न जाने कि उसे डर लग रहा था। वो यूं ही बैठे बैठे तहज्जुद के बाद सो गई। अरहम की आंख खुली तो उस दुश्मन जान को पास बैठा देख वो साकित रह गया। फिर उसका हाथ हटाता वो उठा तो आंखों को मसलती उसके पास हुई। कैसी तबीयत है अब? उसने बेताबी भरे अंदाज में पूछा। काफ़ी बेहतर है, थैंक यू। वो आहिस्ता से बोलता वॉशरूम की जानिब बढ़ गया। फिर वो 9 बजे के करीब फ्रेश होकर अस्पताल के लिए निकलने लगा तो उसके करीब खड़ी इसे शर्मगीन निगाहों से देखने लगी। समझते क्या हैं आप खुद को? मैंने पूरी रात आपकी खिदमत की ताकि आप ठीक हो जाएं, और आप बिना मुझसे पूछे हॉस्पिटल जा रहे हैं। मैं बिल्कुल भी आपको इजाज़त नहीं दे रही कि आप हॉस्पिटल जाएं। बस आज नहीं जाएंगे तो नहीं जाएंगे। वो गुस्से से बोली। बहुत इंपॉर्टेंट केस हैंडल कर रहा हूँ कुछ दिनों से, और मैं यूँ छुट्टी नहीं कर सकता। डॉक्टर इतनी छोटी मोटी बातों पर छुट्टी करने लगे तो फिर मरीज़ कैसे ठीक होंगे? वो सर झटक कर बोला। तो उसने हैरानगी से उसे देखा। क्यों? डॉक्टर को आराम करने की ज़रूरत नहीं होती क्या? जब तक आप ठीक नहीं होंगे तो आपके मरीज़ कैसे ठीक होंगे? बस मैंने बोल दिया, अब नहीं जाएंगे तो नहीं जाएंगे। अगर आपके ऊपर जो मुसल्लित आपके बॉस वगैरह हैं उनका नंबर दे दीजिए, मैं उनसे बात कर लेती हूँ। वो चिढ़ कर बोली। किस हक से रोक रही है मुझे? मेरा और तुम्हारा रिश्ता ही क्या है? और क्यों कर रही है तुम मेरे लिए सब? हमारे दरमियान तो यही था ना कि हम एक दूसरे की ज़िंदगी में दखल अंदाजी नहीं करेंगे। मैंने उस दिन के बाद तुम्हें कभी कुछ नहीं कहा, तो तुम भी मेरे मामला से दूर रहो। खुशक लहजे में बोला तो वो साकित रह गई। दिल उसकी बेरुखी पर जैसे बुझ सा गया। फिर वो उसकी बात को इग्नोर करता बाहर निकल गया। वो पूरा दिन रोती सिसकती रही और रात को वो वापस आया, और जैसे ही वो कमरे में दाखिल हुआ तो तेज़ी से उसकी तरफ लपकी। तबीयत कैसी है अब आपकी? वो बेताबी भरे लहजे में बोली। तो अरहम ने उसे बहुत देखा। तुम मेरे लिए इतनी फिक्र क्यों होने लगी है? इस घर में जिस तरह तुमसे ज़्यादा नफरत करती हो वो मैं हूँ। तुम मुझ जैसे काबिल नफरत इंसान के लिए इतनी हसास क्यों हो रही हो? तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। जब नफरत है तो फिर नफरत करो ना। मेरा एहसास करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी तुमने जो कल रात किया वो तुम पर एक उधार था। पहली रात तुम्हारे लिए जागता रहा जब तुम पूरी रात बीमार थी, बुखार से तप रही थी, और कल रात तुम मेरे लिए जाग गई, हिसाब बराबर। बाकी मुझसे बहुत बड़ी गलती होगी कि मैंने तुम जैसी लड़की को अपने हमसफ़र के तौर पर चुना। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। मुझे किसी ऐसी लड़की को चुनना चाहिए था जो मेरी तरह संजीदा मिजाज और हिटल टाइप होती। मुझे सबने बहुत मना किया था कि मेरा और तुम्हारा मिजाज बहुत मुख्तलिफ है, हम दोनों की नहीं बन पाएगी। मगर मैं पागल तुम्हारे इश्क में इस कदर बंधा हो चुका था कि मुझे तुम्हारे सिवा कुछ दिख ही नहीं रहा था। लेकिन अब होश आ चुका है। मुझे ये सब बेकार की बातें लगती हैं। हकीकत से इनका कोई ताल्लुक़ नहीं है। वो इस हज़ारिया अंदाज में बोला और फिर वॉशरूम की जाने बढ़ गया। और फिर आने वाले दिनों में वो बिल्कुल उससे दूर भागने लगा था, और इसका यूं इग्नोर करना उसे तरपा रहा था। आज छुट्टी का दिन था तो स्विमिंग पूल एरिया में नीम गर्म पानी के स्विमिंग पूल कर रहा था कि जब भी वो बाहर आई, वो टांगे लटका कर उसे देखने लगी। आई एम सॉरी, मैं जानती हूँ कि मैंने बहुत गलत किया, लेकिन मैं मलिहा के मामले में बहुत सेंसिटिव थी। मुझे लगा मेरी वजह से उसका दिल टूट गया, लेकिन फिर मैंने सोचा, मुझे लगा मैं ही गलत हूँ, क्योंकि आप तो मलिहा से मोहब्बत नहीं करते थे ना। अगर वो आपकी ज़िंदगी में आ जाती तो आप उसे कभी पसंद ना करते, तो ज़्यादा तकलीफ़ में रहती। वो नम लहजे में बोली। तो उसकी बात को जैसे सुन ही नहीं रहा था। मैं आपके बिना नहीं रह सकती। कुछ तवक्कुफ़ के बाद वो बोली तो अरहम उसके करीब आकर उसे बाजू से खींचकर पानी में गिराया और हड़बड़ा कर सीधी होती उसे देखने लगी, मगर वो अपनी ऐनक का फ्रेम धुंधला हो जाने से उसे देख नहीं पा रही थी। अरहम ने उसकी ऐनक हटाते हुए उसकी कमर में हाथ डालते उसे खुद के करीब कर लिया।
देख रहा हूँ मैं तुम्हें 2-3 दिन से कि तुम मुझे कुछ ज़्यादा ही भाव दे रही हो। अगर मेरे बिना नहीं रह सकती, इस बात पर मोहर लगा दो। मेरे लबों को अपनी लबों से तशनगी मिटाकर वो अपने अंगूठे से उसके कपकपाते लबों को रब करते हुए मायनी खर्च लहजे में बोला। तो वो शर्म से सुरख होगी। लगाओ मोहर। वो उसकी कमर को मजीद सख्ती से जगड़े बोला तो उसके कंधों से जगड़े उसके करीब आई और उसके लबों को आहिस्ता से छूकर पीछे हुई। तुम्हें तो किस भी नहीं करनी आती। अब मैं तुम्हें बता दूँ कैसे करते हैं। हिटलर तो मैं हूँ, तो आज तुम्हारा ये हिटलर डॉक्टर तुम्हें सच में हिटलर बनकर अपनी शिद्दतों से बेहाल कर देगा। वो कहता हुआ उसके लबों को अपनी दस्तरस में ले गया और उसकी सांसें रोकता उसे बेहाल कर चुका था। फिर वो उसे बाहों में उठाए बाहर निकला और कमरे में आकर उसे चेंज करने के लिए कहा। फिर वो बाहर आई तो उसे बाहों में उठाए बेड की जाने पड़ता और उस पर अपनी मोहब्बत निछावर करने लगा। तो कोई शिकायत या शिकवा है? वो अपने सीने से लिपटी मेहरू के कान में बोला। नहीं, क्योंकि मेरा हिटलर डॉक्टर बहुत रोमांटिक है, मेरे ख्वाबों की शहजादे की तरह। वो हंसते हुए बोली तो वो भी मुस्कुराकर आंखें मूंद गया। 5 साल गुजर चुके थे और इनकी ज़िंदगी बहुत परफेक्ट गुजर रही थी। इनके दोनों बच्चों को तीनों दादियाँ नानियाँ सब संभालती थी। वो रोज़ बाहर घूमने निकल जाते। आज अजलान और मलीहा की शादी की डेट फिक्स हो रही थी। मलीहा बहुत खुश थी और अजलान की मोहब्बत ने उसे निखार दिया था। जो एक कसक कई बरसों से मेहरू के दिल में थी, वो आज निकल चुकी थी। मकसूद मंजिल में फिर से खुशियों का समा हो चुका था।